अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं वहाब टीवी। आने वाले नए दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली नई अपडेट्स आप तक बआसानी पहुंच सकें। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे दुनिया में मौजूद 5 ऐसी जगहों के बारे में जहां पर शैतानी ताकतें और मफूकुल फितरत चीज़ें रहती हैं। वैसे तो दुनिया में बहुत से पुरअसरार मकामात मौजूद हैं, लेकिन ये मकामात जो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे ये अपने आप में पुरअसरार होने का जवाज़ रखते हैं। ईस्टर आइसलैंड बहरिया ओकेनूस में पोलिनेसी मसलस के जनूब मशरकी नुक्ता पर जनूब मशरकी बैरुल काहल का एक जजीरा और चिली का एक खास इलाका है। ईस्टर जजीरा अपने तकरीबन 1000 मकूल यादगार मुजस्मों के लिए मशहूर है, जिसे मोआई कहा जाता है, जो इब्तदाई रिपानवी लोगों ने तैयार किया था। 1995 में यूनेस्को ने ईस्टर जजीरे को आलमी सकाफती विरसे का नाम दिया। जजीरे का बेशतर हिस्सा रिपानवी नेशनल पार्क में महफूज था। इस जजीरे पर बेशुमार सर के मुजस्मे और ज़मीन के काले पत्थर के पत्थरों से बने हुए मुजस्मे मौजूद हैं। दरअसल यहाँ नाम नहाद मोई के 880 से ज़्यादा सर हैं, जो कबायली खानदानी कबीले में से किसी एक के आखिरी मेंबर की नुमाइंदगी करते हैं। इस जजीरे का रकबा 163 मुरबा किलोमीटर है और इसकी ऊंचाई 507 मीटर है। कहा जाता है कि 1722 में यूरोपीय आमद के वक्त जजीरे की आबादी 2000 से 3000 होने का अंदाज़ा लगाया जाता है। 1860 की दहाई में यूरोपीय मराज और गुलामों पर छापामार मुहिम और दूसरे जजीरों की तरफ हिजरत जैसी चीज़ों ने इस आबादी को मज़ीद कम कर दिया और इसने 1877 में कम होकर 111 मुकामी बशिंदों की आबादी कर दी। यह ख्याल किया जाता है कि ईस्टर जजीरे के पोलिनियाई बशिंदे किसी न किसी वक्त 1200 के करीब ईस्टर जजीरे पर पहुंचे। इन्होंने एक फ़रोग पजीर और मेहनती सकावत की तख्लीक की, जिसका सबूत जजीरे में बेहद पत्थर के मुजस्मे और दीगर नमूने हैं। ताहम काश्त के लिए अराजी की सफाई और पॉलिनेशन के तारफ के नतीजा में बदतदरीज जंगलात की कटाई हुई। इस जजीरे में 880 से ज़्यादा मुजस्मे मौजूद हैं, जिनको मोई कहा जाता है। और हैरत की बात यह है कि इन मुजस्मों के सिर्फ चेहरे ज़मीन से बाहर हैं। जैसे साइंसदानों ने इस पर तहकीक शुरू की, मज़ीद खुदाई करने पर इनके बाकी धड़ भी सामने आए। लेकिन हैरत की बात यह है कि ये पत्थर जिनसे ये मूर्तियाँ तैयार की गई हैं, लावे के बाद ठंडा होने वाले पत्थरों से तैयार किया गया है। इसमें 7 मूर्तियां समंदर की तरफ रुख करके भी रखी गई हैं। कहा जाता है कि ये 7 मूर्तियां इस जजीरे के मुहावजों के तौर पर रखी गई हैं। लेकिन साइंस को चौंका देने वाली बात यह है कि इतनी पुरानी सदियों में बिना किसी लिफ्टिंग इक्विपमेंट के और बिना किसी टेक्नोलॉजी के इन मूर्तियों को एक जगह से दूसरी जगह कैसे रखा गया, जबकि इनका वजन भी टन्स में है। कुछ के मुताबिक इन मुजस्मों को बनाने में एलियंस ने मदद की है, लेकिन बाज़ का कहना है यहाँ पर शैतानी ताकतों की मौजूदगी की वजह से इन मूर्तियों को एक जगह से दूसरी जगह रखा गया है। लेकिन हकीकत क्या है, साइंसदान आज भी ये गुत्थी सुलझाने में लगे हुए हैं। लेकिन ये जगह देखने में वाकई ही बहुत पुरअसरार है। द बैंफ स्प्रिंग्स होटल। फेयरमाउंट बैंफ स्प्रिंग, जो पहले और आमतौर पर बैंफ स्प्रिंग होटल के नाम से जाना जाता है, एक तारीखी होटल है जो बैंफ अल्बर्टा कनाडा में वाक़ है। होटल समेत पूरा शहर बैंफ नेशनल पार्क में वाक़ है। ये एक कौमी पार्क है जिसका इंतजाम पार्क्स कनाडा करता है। होटल पहाड़ी रंडल की तरफ एक वादी को दिखाता है। ये दोनों रॉकी माउंटेन पहाड़ी सिलसिले के अंदर वाक़ हैं। होटल 1414 मीटर की ऊंचाई पर वाक़ है। ये होटल 1888 में कनाडा के पैसिफिक रेलवे के जरिए खुला। कनाडा के कदीम तरीन रेलवे होटलों में से एक था। होटल की प्रॉपर्टी में तरक्की और बाज़ आबादकारी के कई मराहल गुजर चुके हैं। असल होटल का ढांचा ब्रूस प्राइस ने डिज़ाइन किया था, जिसका एक और ढांचा 1914 में मुकम्मल हुआ था। 1926 में आग ने होटल को बुरी तरह मुतासर किया, जिसके बाद इसका मुतबादिल ढांचा 1928 में मुकम्मल हुआ था। इमारत को कौमी तारीखी मुकाम के तौर पर नामजद किया गया था। 1988 में कनाडा के होटल की प्रॉपर्टी फिलहाल फेयरमाउंट होटलों और रिजॉर्ट्स के ज़ेर इंतजाम है। इस होटल के पुरअसरार होने की दुनिया भर में चर्चा है। मुकामी अफराद ऐसी पूरी फैमिली की कहानी सुनाते हैं जिसे कमरा नंबर 873 में कत्ल कर दिया गया था, और उनका कहना है कि उनकी रूहें आज भी इस होटल में गर्दिश करती हैं और एक दूसरे से बातचीत भी करती हैं। बज़ाहिर ये होटल दिखने में बहुत आलीशान नज़र आता है, लेकिन इसके पुरअसरार होने के वाक़यात दुनिया भर में मशहूर हैं और ऐसी बहुत सी ट्रेजेडीज़ यहाँ पर हो चुकी हैं कि जिसे आम इंसान देखना बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करता। द भांगड़ फोर्ट, इंडिया। हिंदुस्तान में भांगड़ किला राजस्थान के अलवर जिला में पहाड़ियों की अरावली की हदूद में सारिस्का रिजर्व की सरहद पर वाक़ है। इसके करीब तरीन गांव का नाम गोलाबास है। ये किला पहाड़ियों के दामन में ढीले हुए खत्ते पर वाक़ है। शाही महल के खंडरात पहाड़ियों की निचली ढलान पर वाक़ हैं। तालाब के चारों तरफ दरख्त और महल के हाथे में एक कुदरती नदी तालाब में गिरती है।
قلعہ دلی سے 235 کلومیٹر دور ہے۔ قلعے کے داخلی دروازے تک جانے کا راستہ 2 کلومیٹر کا ہے جو کہ تیار نہیں ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس قلعے میں بہت سال پہلے ایک رتناوتی نام کی رانی رہا کرتی تھی جو کہ بہت خوبصورت تھی۔ اسی وقت میں سندھو دیوڑا پہاڑ کے قریب ایک عامل رہتا تھا جو کہ کالا جادو کرتا تھا۔ اس نے ایک تیل پر ایسا جادو کیا کہ جیسے ہی کوئی وہ تیل اپنے جسم پر لگائے تو فوری اس کی طرف کھینچا چلا آئے۔ اس نے وہ تیل اس کی داسی کے ذریعے کسی طرح اس تک پہنچایا۔ رانی جو کہ سمجھدار تھی اس نے تیل کو دیکھتے ہی اس کو گرا دینے کا حکم دیا۔ اس کی داسی نے وہ تیل ایک چٹان پر پھینک دیا۔ وہ تیل جو کہ راجکماری کو اپنی طرف کھینچنے کے لیے بنایا گیا تھا، چٹان پر پڑتے ہی وہ چٹان سیدھا اڑ کر اس عمل کے پاس روانہ ہو گئی۔ وہ عمل جو سمجھ رہا تھا کہ چٹان پر راجکماری بیٹھ کر آ رہی ہے وہ غلط ثابت ہوا۔ جیسے وہ چٹان کو دیکھتا ہے وہ راجکماری اور محل کے آس پاس رہنے والے لوگوں کے لیے بد دعا دیتا ہے اور خود وہ اسی چٹان کے نیچے دب کر مر جاتا ہے۔ اس کے بعد راجکماری نے تمام لوگوں کو اس علاقے سے باہر نکلنے کو کہا اور اس جگہ کو خالی کر دیا۔ آج تک وہاں پر کوئی بھی آباد نہیں ہو سکا۔ انڈیا کی گورنمنٹ نے اس فورٹ کو ہر طرف سے نوٹس لگایا ہوا ہے کہ غروب آفتاب کے بعد اور سورج نکلنے سے پہلے وہاں پر کوئی بھی شخص نہ جائے۔ مقامی لوگوں کے مطابق اس عمل کی اور بہت سے لوگوں کی روحیں وہاں پر موجود ہیں جو کہ اس قلعے کو پوری اسرار بناتی ہیں۔ ہائی گیٹ سیمیٹری شمالی لندن انگلینڈ میں ہائی گیٹ قبرستان تدفین کی جگہ ہے۔ مغربی قبرستان اور مشرقی قبرستان میں ہائی گیٹ قبرستان میں تقریباً 1,70,000 افراد کے قریب دفن ہیں۔ ہائی گیٹ قبرستان وہاں دفن ہونے والے کچھ لوگوں کے ساتھ ساتھ اس کے فطری ریزرو کی حیثیت سے بھی قابل ذکر ہے۔ قبرستان کو تاریخی پارکس اور باغات کے رجسٹر پر درجہ اول نامزد کیا گیا ہے۔ یہ لندن کے ایک شاندار 7 قبرستانوں میں سے ایک ہے۔ اس قبرستان کے میدان درختوں، جھاڑیوں اور جنگل پھولوں سے بھرے ہوئے ہیں جن میں بیشتر انسان کے اثر و رسوخ کے بغیر پودے لگائے اور اگائے گئے ہیں۔ گراؤنڈ پرندوں اور چھوٹے جانوروں کے لیے ایک پناہ گاہ ہے۔ کارل مارکس ایسوسی ایشن کی وجہ سے متعدد سوشلسٹ قائدین اور مفکرین قبرستان کے میدانوں میں دفن ہیں۔ یہ قبرستان 20 مئی 1839 کو ہائی گیٹ قبرستان لندن کے لارڈ بشپ رائٹ ریورنڈ چارلس جیمز بلوم فیلڈ کے ذریعے سینٹ جیمز کے حوالے کیا گیا۔ انگلینڈ کے چرچ کے استعمال کے لیے 15 ایکڑ کا تقاضا کیا گیا تھا اور 2 ایکڑ رقبہ رکھنے والوں کے لیے مختص کیا گیا تھا۔ تدفین کے حقوق یا تو محدود مدت کے لیے یا ہمیشہ کے لیے فروخت کیے گئے تھے۔ ہائی گیٹ کی پہاڑی کی چوٹی سے تھوڑا نیچے کی جنوب کی طرف ایک حیرت انگیز پہاڑی مقام ہے۔ سن 1854 میں قبرستان کے مشرقی حصہ کی تشکیل کے لیے سوینز لین کے اس پار اصلی علاقہ کے مشرق میں واقع علاقہ خریدا گیا تھا۔ دونوں قبرستان آج بھی تدفین کے لیے استعمال ہوتے ہیں لیکن یہ علاقے عوام کے لیے بند ہیں۔ ہائی گیٹ قبرستان دنیا کے سب سے بڑے قبرستانوں میں شمار کیا جاتا ہے اور یہ پوری اسرار جگہ ہے۔ اس قبرستان کے پراسرار ہونے کی حقیقت 1970 میں سامنے آئی جب 2 طالب علم گھر جاتے وقت اس قبرستان کے پاس سے گزرے۔ چونکہ شام کا وقت تھا، ان طالب علموں نے ایک قبر پر بیٹھے شخص کو دیکھا جو دوسرے مردے کا خون پی رہا تھا۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد وہ طالب علم وہاں سے بھاگ نکلے۔ اس کے 1 ہفتے بعد ایک اور واقعہ رونما ہوا جب ایک جوڑے نے وہاں پر ایک ایسے شخص کو دیکھا جو قد میں بہت زیادہ لمبا تھا اور اس کی بناوٹ انسانوں سے بالکل مختلف تھی۔ ایسے بہت سے واقعات اس قبرستان میں رونما ہوئے اور اب تک ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اس کو پوری اسرار کہا جاتا ہے۔ اتنی خوفناک جگہ ہونے کے باوجود اپنے قدیم ہونے کی وجہ سے یہ جگہ بہت سے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ برمودا ٹرائی اینگل۔ برمودا ٹرائی اینگل کے پانیوں میں صدیوں سے کھوئے ہوئے سمندری جہاز اور ہوائی جہاز، گرے ہوئے طیارے اور یہاں تک کہ غائب انسانوں کی کہانیاں برمودا مثلث کے پانیوں سے ابھر رہی ہیں۔ 1.5 لاکھ مربع میل سے زیادہ کے وسیع و عریض رقبے کو شیطان کے مثلث کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اور یہ نظریات بھی ہیں کہ اتنے مسافر اس کے چنگل سے کیوں بزن ہوتے ہیں۔ کچھ کہتے ہیں کہ یہاں پر کچھ مقناطیسی ضابطگیاں موجود ہیں جو کمپاس کو بے بنیاد انداز میں پھینک دیتی ہیں، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے یہاں پر کچھ شیطانی طاقتیں ہیں جو اس سطح سمندر کے اوپر سے گزرنے والی چیز کو اپنے اندر لے جاتے ہیں۔ آج تک کوئی بھی سائنسدان یا کوئی بھی شخص یہاں تک رسائی حاصل نہیں کر سکا اور اس معمہ کو حل کرنے سے قاصر ہے۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ دجال کی آمد کی جگہ ہے۔ برمودا ٹرائی اینگل کے ایریا سے گزرنے والے ہوائی جہاز اور بحری جہاز آج تک کہاں گئے ہیں اس کے بارے میں کوئی بھی پتہ نہیں لگا سکا۔ امریکہ اور یورپ یہاں تک کہ کیریبین سی پر جانے والے جہاز اکثر یہاں سے گزرتے ہیں، لیکن بہت سے معتبر ذرائع اس راز کو تسلیم نہیں کرتے۔ ان ذرائع کا کہنا ہے کہ اس ٹرائی اینگل میں کوئی بھی ایسا راز پوشیدہ نہیں ہے کہ جو کسی چیز کو اپنی طرف کھینچتا ہو،
लेकिन अब तक यहाँ पर बहुत से जहाज और बहुत से लोग गायब हो चुके हैं जिनका सुराग अभी तक नहीं मिला। बरमूदा ट्राइएंगल दुनिया की सबसे पुरस्कार जगहों में से नंबर 1 पर पुरस्कार जगह मानी जाती है, जिसका रकबा 1.5 लाख मुरब्बा मील है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।